What? A professional singer? Single. Singer. Not singer. I am not singer. जी Q1 के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको बैठे बिठाए खानपुर से फ्रांस लेकर जा रहे हैं। फ्रांस ले जा रहे हैं, कैसे ले जा रहे हैं कि फ्रांस से आए हुए एक मेहमान से मुलाकात करा रहे हैं। खानपुर के रिहायशी हैं मियाँ उमैर अहमद साहब। इन्होंने, आपको याद होगा कि इनकी फेसबुक की दोस्ती बड़ी मशहूर हुई थी 2018 में। 2018 में इनकी फेसबुक के ज़रिए वहाँ की खातून कैथरीन से इनकी दोस्ती हुई, जो इनके इश्क में मुब्तला होकर इनसे शादी करने के लिए फ्रांस से दुबई और दुबई से खानपुर पहुंची। So, yes, of course, because you know we have long time to think about this before, and when I met him, I am always in love of him. I can't live now without him. Well, yes, I need to see him, I need to speak with him because he's इन्होंने कहा कि मैंने जब आपकी फर्स्ट टाइम प्रोफाइल देखी है तो मैंने ये सोचा कि इसके साथ मेरी लाइफ गुजरनी चाहिए, और जब मैंने इनकी प्रोफाइल देखी तो मैंने कहा मुझे वहाँ इनके साथ रहना चाहिए। उसके बाद इनकी शादी हुई और फिर ये रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हुए। कैथरीन जो कि आयशा बन चुकी थी, मुसलमान हो चुकी थी, वो वापस चली गई और फिर 2019 में मियाँ उमैर साहब भी फ्रांस चले गए। फ्रांस जाकर उन्होंने क्या कुछ किया, कैसे रहे, क्या करते रहे, ये बड़ी खूबसूरत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे, आपको बड़ा मज़ा आएगा, क्योंकि ये बातों ही बातों में इस तरह बात करते हैं जैसे आप फ्रांस में घूम रहे हैं, जैसे हम आपको फ्रांस ले जा रहे हैं। ये हम सुनेंगे कि जब ये यहाँ से खानपुर से रवाना हुए थे तब उनसे सुनेंगे स्टोरी, खानपुर से फ्रांस कैसे पहुँचे, फिर कैसे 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 ज़िंदगी गुजारी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, क्या हाल है, आप ठीक हैं? ठीक अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं ठीक हैं? वेलकम बैक टू द पवेलियन, या यूँ समझे वेलकम बैक टू द होम। बहुत शुक्रिया सर। ये आपका घर है, वापस आए हैं, मगर हमें इस बात की बड़ी चाहत और खुशी है कि आपने एक गैर मुस्लिम खातून को मुसलमान किया और उसके बाद उससे शादी की और रिश्ते अज़दवाज में मुंसलिक हो गए। अल्लाह ताला आपके ख़ानदान में बरकत अता फरमाए और आपको मज़ीद तरक्की दे। हम आपसे ये सुनना चाहते हैं कि 2019 में जब आप पाकिस्तान से फ्रांस गए तो एयरपोर्ट से उतरने के बाद जो सूरत हाल हुई, आगे आगे मुख्तसर। मैं 2019 में रवाना हुआ था खानपुर से, पाकिस्तान से फ्रांस के लिए, और फ्रांस में जब उतरा हूँ तो वहाँ से हमारा, क्योंकि पेरिस है कैपिटल में उतरने के बाद मैं लिल सिटी है हमारा, वहाँ पर मैं चला गया था ट्रेन के ज़रिए, क्योंकि वहाँ की ट्रेनें बहुत ज़्यादा फास्ट हैं। 1 घंटे के अंदर उनका 300 से 350 किलोमीटर उनकी स्पीड है ट्रेनों की। तो मैं लिल अपने सिटी चला गया, वहाँ पर मेरी वाइफ ने मेरा इस्तकबाल किया, उन्होंने, उनकी फैमिली ने इस्तकबाल किया। तो अब क्योंकि काफ़ी अरसे के बाद मैं वापस आया हूँ तो वहाँ पर सेटिंग बहुत अच्छी चल रही थी माशाल्लाह। मेरा लैंग्वेज कोर्स भी चल रहे हैं, जो वहाँ के उनको वहाँ रहने के कवानीन और लॉ हैं उनकी क्लासेस भी चली हैं माशाल्लाह, और बेसिक जो लैंग्वेज के कोर्स हैं वो भी मेरे कंप्लीट हो चुके हैं। और माशाल्लाह अज़दवाजी ज़िंदगी भी हमारी खूबसूरत चल रही है, क्योंकि जब मैं जा रहा था तो उस टाइम भी काफ़ी इंटरव्यू वगैरह हुए थे, तो उसमें भी उन्होंने मुख्तलिफ चैमगोइयाँ थी कि इन्होंने ड्रॉप कर देना है या वहाँ जाके रहना है या नहीं रहना, या ग्रीन कार्ड के लिए, क्योंकि पाकिस्तान ने हमें इज़्ज़त दी है और उन अल्लाह ने सबसे बड़ा ये काम लिया है, क्योंकि करने वाला तो अल्लाह है। मैं तो नाचीज़ से उसने का वर्क लिया है, काम लिया बस। तो उन्होंने मुसलमान भी किया माशाल्लाह, अल्लाह पाक के करम से मुसलमान भी हो गई वो, और इस्लामी नाम भी उनका रखा गया। अब पिछले हफ्ते की भी खुशखबरी देता हूँ कि पिछले हफ्ते उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पाक का ख़त्म शरीफ भी किया है माशाल्लाह, और हमारी लाइफ वहाँ पर बहुत अच्छी गुजर रही है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक उनको खुश रखे, बहुत सपोर्टिव वाइफ हैं, और मेरा सबके लिए भी यही पैगाम है कि अल्लाह पाक उनको खुश रखे, सलामत रखे। आप वहाँ पर क्या करते हैं? मैं जब से गया हूँ, क्योंकि वहाँ पर लैंग्वेज अगर नहीं आती तो फिर इंसान अंधा है, किसी भी जगह पे चला जाए तो वो बोलेगा, तो उसको जब बोली नहीं आती तो वो फिर उसके बाद उसको प्रॉब्लम होता है। तो मैंने जाते ही अपने लैंग्वेज के कोर्सेज स्टार्ट किए हैं। बेसिक लैंग्वेज उनका एक होता है जो उनकी जॉब्स के लिए होता है, दूसरे नंबर पे उनका कोर्स होता है जो उनके लाइसेंस के लिए होता है, जिसको वो वहाँ पर परमी बोलते हैं। तीसरा उनका कोर्स होता है नेशनलिटी के लिए, A1, A2 और B1 इनके नेम होते हैं। तो वो B1 जिसका होता है तो उसको नेशनलिटी भी अप्लाई करने का हक होता है, वो कर सकता है। तो मेरे माशाल्लाह 3 साल गुजर चुके हैं, मुझे सिटीज़नशिप भी मिल गई है वहाँ की, और उसके अलावा नेशनलिटी के लिए 2 साल मज़ीद चाहिए मुझे, 5 साल कंप्लीट होंगे तो फिर मैं नेशनलिटी अप्लाई कर सकता हूँ। और आपकी वाइफ वहाँ क्या करती? मेरी वाइफ जो है वो उनकी क्योंकि रिटायरमेंट हो गई है, कंप्लीट हो गई है माशाल्लाह,
اس نومبر کے اندر ان کی ٹائمنگ کمپلیٹ ہو جائے گی تو ان کی ریٹائرمنٹ ہو جائے گی. ان کی ویسے جاب جو ہے وہ ہاسپٹل کے اندر ہے, مینٹل ہاسپٹل ہے, وہاں پر ان کی ریسیپشنسٹ کی جاب ہے. اور آپ وہاں پر فرانس میں کون کون سے شہر گھومے؟ فرانس کے اندر کافی سارے سٹیز ہیں, لیکن جو میرے قریب ہیں ان کا سٹی روبے ہے, لل ہے, ان کے بعد پیرس ان کا کیپٹل جو ہے مین وہ ہے, ومبرچی ہے, اس کے بعد کومن ہے سٹی. بہت سارے سٹیز ہیں جو ہمارے اراؤنڈ میں ہیں, ان کو میں نے سب کو وزٹ کیا ہے. ہوبودا ہے ایک سٹی, بہت خوبصورت سٹی ہے جی. اور اس کے علاوہ دوسرے ممالک میں بھی گیا؟ فرانس کا وہ یہ کیونکہ یورپی یونین میں آتا ہے, ان کا شنگن کنٹریز میں بھی آتا ہے, تو ان کا اگر کسی کے پاس ایک کنٹری کا بھی ہوتا ہے تو وہ سب ممالک میں ایزیلی جا سکتا ہے. بائی بس جا سکتا ہے, بائی ٹرین جا سکتا ہے, بائی ایئر جا سکتا ہے. وہاں پر بہت زیادہ فیسلٹیز ہیں, بسیں بھی ان کی بہت زیادہ فاسٹ ہیں. ایک کنٹری سے دوسرے کنٹری میں ایسے انٹر ہوتے ہیں جیسے کسی سٹی میں جا رہے ہوں. تو میں تو کیونکہ میرا بارڈر جو ہے وہ بالکل بیلجیم کے قریب ہے, تو میں جب گیا ہوں تو میں نے اپنے ومبرچی میرا سٹی ہے جہاں پر میں رہتا ہوں, لل کے ساتھ ہی ہے. ومبرچی ہمارا جو ہے وہ 3 گھنٹے لندن سے دور ہے اور آدھے گھنٹے کا سفر ہے ہمارا بیلجیم سے جو ہے. تو میں بس میں کئی بار بیلجیم کا سفر میں کر چکا ہوں. اس کے علاوہ جو میرے بارڈر قریب لگتے ہیں جتنے بھی کنٹریز ہیں تقریباً, اس میں پہلے نمبر پہ بیلجیم میں نے وزٹ کیا ہے 2-3 دفعہ. اس کے بعد ہالینڈ ہو گیا, ہالینڈ کے بعد میں ڈینمارک گیا تھا, ڈینمارک کے بعد لکسمبرگ ہے, چھوٹا سا ملک ہے, بہت امیر ملک ہے, اس کے اندر میں نے وزٹ کیا ہے. پھر جرمنی کو میں نے وزٹ کیا ہے, اس کے 3-4 سٹیز جو ہیں بڑے میں نے, برلن ہو گیا, ہیمبرگ ہو گیا, اس کے علاوہ فرینکفرٹ ہو گیا, ان تینوں کو میں نے وزٹ کیا ہے. اس کے بعد پھر میں نے سوئٹزرلینڈ کا وزٹ کیا ہے. سوئٹزرلینڈ بھی چھوٹا ہے, جیسے کہتے ہیں یہاں پر خوبصورت ہے ویسے ہی خوبصورت ہے وہ. اس کے بعد لاسٹ میرا وزٹ تھا اٹلی کا. یہ 8 ملکوں کا میں نے وہاں پر وزٹ کیا ہے. اس کے علاوہ ایشیا کا میں پہلے وزٹ کر چکا ہوں, تقریباً 18 سے 20 کنٹریز کا میں وزٹ کر چکا ہوں. دبئی جس میں صرف رہتا ہے, سعودی عربیہ ہے, اس سائڈ پہ اگر دیکھا جائے ایشین کنٹری میں تھائی لینڈ ہو گیا, سنگاپور ہو گیا, اور کمبوڈیا ہو گیا, انڈونیشیا ہو گیا, سری لنکا ہو گیا, یہ 5-6 ملائیشیا ہو گیا. یہ 5-6 کنٹری کا اس سائڈ سے, دبئی کا, بحرین کا, قطر کا, عرب ممالک میں بھی یہ چکر لگا چکا ہوں میں. بہت سارے گھوم چکے ہیں. اور یہاں پر میں 2 سوال ہیں. ایک تو یہ کہ وہاں پر سب سے مشکل ترین مرحلہ کہاں پر تھا اور دلچسپ ترین مرحلہ کیا تھا, یہ اپنی زندگی کے؟ جو مشکل ترین مرحلہ ہوتا ہے نئے بندے کے لیے جانے کے لیے, وہاں پر لینگویج کورس ہوتا ہے کہ اس کو اگر لینگویج نہیں آتا تو وہ نہ بس کا ٹکٹ لے سکتا ہے, نہ کھانے پینے کی کوئی چیز اشیاء خرید سکتا ہے, نہ بینک میں اکاؤنٹ کھولنے کے لیے جا سکتا ہے, نہ کسی سے کوئی بات کچھ بھی نہیں کر سکتا. وہ یہ سب سے مشکل ترین نئے بندے کے لیے ہوتا ہے. اس کے بعد اس کو ریزیڈنسی کا پرابلم ہوتا ہے. میرا تو کیونکہ شادی کا تھا سلسلہ, جو نئے دوست جاتے ہیں ان کے لیے یہ 2 پرابلم سب سے پہلے اہم ہوتے ہیں کہ ان کو بول چال بھی نہیں آتی, ان کو اس میں پرابلم آتا ہے. دوسرے نمبر پر ریزیڈنسی کا پرابلم آتا ہے. تیسرا پھر ان کو کاروبار کرنا ہوتا ہے یا جاب کرنی ہوتی ہے, تو اس کے حوالے سے بھی ان کو پرابلم آتا ہے. جب تک لینگویج نہیں آئے گی وہ جاب بھی نہیں کر سکتے, نہ ان کو جاب ملتی ہے وہاں پر جب تک وہ بیسک لینگویج کورس نہیں کر لیتے. اور دلچسپ مرحلہ یہ ہے کہ ان کے جتنے بھی خواتین حضرات, بوڑھے جوان جتنے بھی ہیں, ان کی ایک میں نے اچھی عادت دیکھی ہے کہ وہ سائیکلنگ بہت زیادہ کرتے ہیں. ہالینڈ کے اندر تو سائیکلوں کا شہر کہا جاتا ہے اس کو, کیونکہ وہاں میں نے بہت زیادہ سائیکلیں دیکھی ہیں. پیرس کے اندر اور فرانس کے اندر بھی بہت زیادہ اولڈ مین ہیں, اولڈ وومین ہیں, وہ سائیکلنگ بہت زیادہ کرتے ہیں. اس کے علاوہ واک اور جاگنگ انہوں نے اپنی زندگی کا حصہ بنایا ہوا ہے کہ انہوں نے لازمی ڈیلی جو ہے نا روٹین میں مارننگ اور ایوننگ میں واک ضرور کرنی ہوتی ہے. اور یہ میں نے گڈ میسج دیکھا ہے کہ اگر انہوں نے اپنی صحت کسی نے بھی اچھی رکھنی ہے تو واک اس کی زندگی کا اہم ترین حصہ ہے. بہت اچھا. بڑی ناظرین, میاں عمیر صاحب 8 اکتوبر تک یہی ہیں. یہ آپ کل دیکھیں گے یہ ویڈیو, اور اس کے بعد اگر کوئی آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو میں آپ کا سوال ان تک پہنچاؤں گا اور ان سے آپ کا جواب لے کر پھر یوٹیوب پر اپلوڈ کریں گے. آپ دیکھتے رہیے Q1 TV. انشاءاللہ ہم آپ کو ایسی اچھی ویڈیو دکھاتے رہیں گے. اگر آپ کو ہمارا چینل پسند آئے تو اسے ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں. ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں. پاکستان زندہ باد. آپ نے خوبصورت نعرہ سن لیا, پاکستان زندہ باد, پائندہ.